बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अशफाक चद्दड़ हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं आज सुबह से जब उठा हूँ तो मेरे जहन में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें थी जो मैं चाह रहा था कि आप लोगों के साथ डिस्कस करूँ, क्योंकि जब यूट्यूब चैनल बंदा बनाता है तो उसके जहन में काफ़ी सारे ख्यालात होते हैं। हत्ता कि मैं आपको सच्ची बात बताऊँ कि जब रात को बंदा सो रहा होता है तो उस वक्त भी उसके जहन में ये ख्याल आ रहा होता है कि मैंने सुबह अपने ऑडियंस के साथ क्या शेयर करना है। तो मैंने ये सोचा कि मैंने कहा यार मेरा पूरा साल पड़ा हुआ है 2022, आज 27 दिसंबर है, 2-3 दिन के बाद हमारा साल ख़त्म हो रहा है। तो मैंने कहा क्यों ना मैं साल के ऊपर थोड़ी सी बातें आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि एक बहुत ही बड़ा कठिन किस्म का और बड़ा ही मुश्किल किस्म का साल जो है वो पाकिस्तानियों के लिए गुजरा है। क्योंकि इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जब जनवरी में मेरी, चूँकि 1 जनवरी को मेरी बर्थडे होती है, नया साल भी शुरू हो रहा होता है, तो मुझे पता हो बड़ा अच्छे तरीके से चल जाता है कि आज जो है ये नया साल शुरू हो गया, क्योंकि उस बर्थडे के ऊपर मेरे बच्चे मेरे लिए बहुत सारा मेरे लिए एहतमाम करते हैं। मुझे पता होता है कि ये नया साल शुरू हो गया और ये मेरे लिए एक पहला साल की जो इब्तदा होती है वो बड़े अच्छे तरीके से होती है। लेकिन इस साल की इब्तदा भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से हुई थी और बाद में भी बहुत अच्छे तरीके से साल चलता रहा। लेकिन जैसे जैसे महीने गुजरते गए काफ़ी सारी ऐसी तब्दीलियां थी जो कि रूनुमा होना शुरू हो गई पाकिस्तान में। जैसे कि इमरान खान साहब की हुकूमत को गिरा दिया गया और एक रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। ये हमने सुना, ज़िंदगी में पहली दफ़ा सुना कि कोई रिजीम चेंज ऑपरेशन भी होता है। अब इसके ऊपर बहुत सारे जो हमारे यूट्यूबर हैं, जो हमारे एंकर हैं, ये बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने बहुत सारे बातें की कि जी ये फ़लाँ ने करवाया है, उसमें फ़लाँ की सपोर्ट थी, फ़लाँ हैंडलर थे, फ़लाँ फ़लाँ कुछ था, जो भी था। मैंने चूँकि शुरू में ये बात की थी कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर किसी किस्म की कोई सियासी या क्रिटिसिज्म वाली कोई भी बात नहीं करूँगा, जिससे कि मेरे चैनल के ऊपर ये लगे कि शायद मैं कोई ये किसी की फेवर में बात कर रहा हूँ, और ख़ास तौर पे सियासी और मजहबी और लसानी किस्म की मैं हरगिज़ बात नहीं करूँगा। तो इसके ऊपर मैं अब इसके ऊपर भी बात नहीं करना चाह रहा। मैं जस्ट ये बताना चाह रहा हूँ कि रिजीम चेंज ऑपरेशन का नाम हमने पहली दफ़ा सुना, तो ये भी इसी साल में हुआ। उसके बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें और भी थीं जो कि यहाँ पे रूनुमा हुई कि हमारे जो ऐसे ऐसे लोग थे जिनके बारे में हम ये सोचा करते थे कि पता नहीं वो अब दोबारा हमें स्क्रीन के ऊपर नज़र आएंगे कि नहीं आएंगे, लेकिन हमने उनको भी बड़ा देखा, खुल खुला के देखा और अभी तक देख रहे हैं। तो यानी ये तो बिल्कुल हकीकत थी। ये इस 2022 की यूँ समझ लें कि बहुत बड़ी एक हमारी अचीवमेंट समझ लें, या हमारे लिए एक अच्छी खबर और एक बुरी खबर, और एक बुरी खबर और एक अच्छी खबर। यानी कि अब इसको ना मैं अच्छी कह सकता हूँ और ना बुरी कह सकता हूँ, लेकिन ये बड़ी अजीब किस्म की एक सिचुएशन थी जो कि मुल्क में बनी, क्योंकि मुल्क बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से तरक्की कर रहा था। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो लॉन्च हुई हुई थी जिसके ऊपर लोगों को फ़ायदा हो रहा था। सेहत कार्ड हो गया, उसके बाद ये शेल्टर होम्स हो गए, उसके बाद लंगर खाने, मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें, उसके बाद एहसास प्रोग्राम, और मतलब क्या कुछ हो रहा था। और उसका जो मईशत थी पाकिस्तान की वो भी माशाल्लाह अच्छे तरीके से चल रही थी। लेकिन जब आज आज जब यानी कि आज जब दिसंबर, यानी कि एक तकरीबन राउंड अबाउट कोई 8 महीने का जो दौरानिया है, इसमें हम क्या देख रहे हैं कि जी मुल्क दिवालिया हो रहा है। उसके बाद जी उस लोगों की जो है वो तनख्वाहें कट डाउन की जा रही हैं, लोगों के जो औकात हैं वो कट डाउन किए जा रहे हैं, लोगों की मार्केटें जिससे उनको रोज़गार मिलता है उसके टाइमिंग्स कम किए जा रहे हैं कि जी हो सकता है कि कहीं से जो है वो लाइट बंद करने से या उनके जो अखराजात हैं उनको कम करने से हमारी जो तवानाई है या मीशत है या हमारी जो ग्रोथ है पाकिस्तान की वो बेहतर हो सके। तो ये मतलब हमने अपनी आंखों से बहुत कुछ देखा है इस साल में। हमने बहुत कुछ देखा कि पाकिस्तान जिसका नाम एक बड़े अच्छे तरीके से चल रहा था। आज मैं तो आज एक खबर जब सुन रहा था या पढ़ रहा था तो मुझे बड़ा अजीब लग रहा था कि पहले टोयोटा कंपनी, हमारी जो कारें बनाने वाली कंपनी यहाँ पे प्रोडक्शन कर रही थी, उसको बंद कर दिया गया। और हमारी पहचान जो इस वक्त गाड़ियों की है वो है सुजुकी, जो सुजुकी पाकिस्तान के नाम से जानी जाती है, तो वो मैंने सुना है कि उसको भी बंद कर रहे हैं। अब मुझे ये बताएं कि कुछ अर्सा पहले की बात है, इसी साल में काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज थी जो यहाँ पे प्रोडक्शन के लिए आ रही थी
یہاں پہ کام کرنا چاہ رہی تھیں، اور یہیں پہ پاکستان میں وہ کام جو ہے وہ چل رہا تھا، اور یہاں پہ کاروں کی بہت ساری جو ہے کھیپ وہ یہیں پاکستان میں بننا شروع ہوئی، جس طرح کی کیا آ گئی، اس کے بعد اپنا یہ کچھ چائنیز کی گاڑیاں آ گئی، جیسے السون ہے، شانگان ہے، اس کے بعد ٹویٹا ہے. مطلب میں کیا بتاؤں یار، بہت کچھ ایسا تھا. ذہنی طور پہ سیٹسفائیڈ تھے ہم لوگ، ذہنی طور پہ مطمئن تھے، ساری چیزیں دیکھ رہے تھے کہ یار پاکستان اب اچھی طریقے سے چل رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے. اب پتہ ہے کیا ہے، اب میں نہیں کہہ رہا، ہر بندے سے پوچھیں، بازار میں جائیں، بازار والے سے پوچھیں، ریڈی بان سے پوچھیں، کسی بھی بندے سے پوچھیں، جب اس کی شکل دیکھ کے اس سے کوئی سوال کرتے ہیں، وہ کہتا ہے یار کیا ہو گیا ملک کو، کیا ہو کیا گیا، یہ کیسا ملک ہے. کوئی بندہ ذہنی طور پہ مطمئن ہے ہی نہیں. سال ختم ہو رہا ہے، ہم نے سال میں کیا دیکھا ہے؟ کچھ بھی نہیں دیکھا ہم نے، سوائے مطلب ذہنی طور پہ اپنے آپ کو ایک ذہنی طور پہ ہم لوگ ٹارچر ہوئے ہیں یا ذہنی طور پہ پریشان ہوئے ہیں. یار کیا ہو کیا گیا اس ملک کو؟ کیا ملک اس لیے قائد اعظم نے بنایا تھا کہ جب کوئی بندہ یہاں پہ کام کرنے کے لیے آتا ہے، کوئی اچھے طریقے سے پاکستانیوں کے لیے سوچتا ہے، پاکستان کی قوم کے لیے سوچتا ہے، پاکستان کی معیشت کے لیے سوچتا ہے، یا پاکستان کے نام کے لیے سوچتا ہے کہ یار اس کو ہم اس کہاں سے کہاں لے کے جائیں گے، کیا ہوتا کیا ہے کہ وہ اس کو، یار یہ لیگ پولنگ ہمارے ملک میں کب ختم ہوگی؟ مجھے پتا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہوا ہے. ایسا اس لیے ہوا ہے کیونکہ یہ جو آج پی ڈی ایم کی جو یہ ساری کی ساری ہے نا اپنا جماعتیں، یہ جہاں مل کے 12 13 14 جماعتیں جو ہیں، یہ مل کے یہ ان کا اتحاد اس وجہ سے ہوا ہے کیونکہ ان کی جو بندر بانٹ تھی نا وہ ختم ہو گئی تھی. عمران خان آیا، عمران خان نے آ کے جناب ایک نئی جماعت کھڑی کی، ایک نیا نظریہ دیا، لوگوں کا ذہن واش کیا، لوگوں میں ایک شعور بیدار کیا. اب ان لوگوں کو لگنے لگ گیا کہ یار یہ پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کے آ گیا. اب ان کا اتحاد، ان کی باتیں، ان کی ساری چیزیں اگر یہ نہ ملیں، نہ کریں، نہ ان کے اوپر ان کا آپس میں یہ نہ اس کو گرائیں، یا یہ آگے چل کے مطلب جس طرح سے یہ چاہ رہے تھے کہ کوئی صوبہ لے لے، کوئی صوبہ لے لے، کوئی کام کر لے، کوئی مطلب مجھے وہ وزارت دے دو، مجھے وہ چیئرمین شپ دے دو، مجھے فلاں دے دو، مجھے یہ دے دو. اب وہ چیزیں تو ختم ہو گئی تھی. اب عمران خان کے اوپر مختلف قسم کے اوچھے ہتھ کنڈے بھی شروع ہو گئے ہیں، مختلف قسم کی آڈیوز ویڈیوز، پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. گولیاں تک مار دی اس غریب کو، اس کو اللہ تعالیٰ نے بچانا تھا بچا لیا. اب اس طرح کی چیزیں ملک میں ہوئی ہیں، اسی سال ہوئی ہیں. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ آگے کا سال جو 2023 ہے اس میں اللہ تعالیٰ بہتری لے کے آئے. اور میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان اچھا ہے، ہمارے لیے سارا وہی بندہ اچھا ہے جو پاکستان کے لیے اچھا ہے، جو پاکستان کا اچھا سوچتا ہے. تو میں آخری اپنے الفاظ کے ساتھ کیا ہے، میرے اللہ اس ملک کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما، اور اس پاکستان کے لیے جو بہتر سوچنے والا بندہ اس کو لے کے آ، اور اس پاکستان میں جس طرح سے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ یار جس طرح سے باقی ملک ہیں، جس طرح سے ترکیہ ہے، جس طرح سے ملیشیا ہے، جس طرح سے چائنا ہے، جس طرح سے جاپان ہے، جس طرح سے حتیٰ کہ انڈیا ہے ہمارا ہمسایہ ملک، حتیٰ کہ اس سے بہتر ہمارا جو بنگلہ دیش ہے یار، 1971 میں وہ ہم سے جدا ہوا ہے اور اس وقت ہم سے وہ عروج پہ ہے. کل کو جناب یہ افغانستان آزاد ہوا ہے، انہوں نے جان چھڑوائی ہے امریکیوں سے، اور اب وہ بھی ہمارے سے بہتر ہے. یا میرے اللہ اس ملک کو ترقی دے اور اس کو مضبوط کر اور اس کی حفاظت فرما، آمین ثم آمین.